नाजरीन करام, कभी अपनी चाल का ऐलान मत करो जब तक तुम उसको चल ना लो। किसी को उदास पाओ तो नसीहत की बजाय उसको सुन लिया करो, एहसास से, मोहब्बत से, बगैर किसी घर से। आप नीचे गिर कर देखो, उठाने कोई नहीं आएगा, मगर जरा उठ कर देखो, गिराने सब आ जाएंगे। और नाजरीन, जिनसे दिल जुड़ जाते हैं फिर उनके बगैर दिल नहीं लगता। दुनिया मकाफात अमल का नाम है। आज आप किसी की राह में पत्थर रखोगे, आने वाला वक्त तुम्हारी राह में पहाड़ बन जाएगा। कुछ लोगों का हाजमा उनको इजाजत नहीं देता कि वो किसी की दी हुई इज्जत को हजम कर सके। वो इंसान जिंदगी में कभी हार नहीं सकता जिसकी उम्मीद अल्लाह से है। इंसान की सबसे बड़ी खुशफहमी कि हमारे पास वक्त है, दरअसल बहुत बड़ी गलतफहमी है। किसी को गलत उतना ही कहो जितना खुद को सच्चा कर सको। खामोशी बहुत अजीम नेमत है, बिलखुसूस उस जगह पर जहां इख्तलाफ ज्यादा, आवाजें बुलंद हो, इल्म की कमी और दलील की कोई औकात ना हो। जब इंसान की अक्ल मुकम्मल हो जाती है तो उसकी गुफ्तगू मुख्तसर हो जाती है। औरतों से बहस में जीतने का सिर्फ एक ही तरीका है कि बहस ना करें। रोजाना इस दुनिया से लोगों का रुखसत होते रहना तमाम जिंदा रहने वालों के लिए बहुत बड़ी नसीहत है। फिक्र ना करो, लोग तो भूल जाएंगे मगर अल्लाह करीम नहीं भूलता तुम्हारी नेकी और ना लोगों की ज्यादती। जिंदगी को सादा रखो मगर ख्यालात को बुलंद रखो। किसी चीज की चाह में उस चीज को मत भूल जाइए जो आपके पास पहले से है। और नाजरीन कराम, इंसान की फितरत है किसी भी चीज की दो बार कदर करता है, मिलने से पहले और खो देने के बाद। गुस्से की मौजूदगी में किसी को मुआफ कर देना भी सदका है। मुंह में सिर्फ जुबान रखना कमाल नहीं है, बल्कि जुबान को संभाल कर रखना भी कमाल है। जब किसी की कोई बात कड़वी लगे तो जान लो सच बोला जा रहा है, और अगर किसी का लहजा कड़वा लगे तो समझ जाओ अल्लाह हाफिज कहा जा रहा है। हर किसी को आपके बारे में सब कुछ जानने का कोई हक नहीं है। और नाजरीन कराम, अपने वो नहीं होते जो तुम्हारी गलती और इज्जत का तमाशा बनाए, बल्कि अपनों की पहचान ये है कि वो तुम्हारी गलतियों पर भरोसे, मान, एहतराम और अदब का पर्दा डालें। कौल से इखलाक और अमल से किरदार तश्कील पाते हैं। साफ साफ बात कर देने वाला कड़वा जरूर होता है मगर धोखेबाज नहीं। दूसरों की कहानियां छोड़ दो, अपने आगे भी आईना रखो। झूठ और धोखेबाजी ऐसी बीमारी है जो इज्जत को खा जाती है। जब अपनी अहमियत खुद बतानी पड़ जाए तो समझ लो आपकी कोई अहमियत नहीं रही। दोस्त वो है जो दुख को कम कर दे
اور خوشی کو بڑھا دے۔ حرام سے بچیں، ورنہ کچھ بھی نہیں بچے گا۔ اگر اپنے سر پر عزت کا تاج چاہتے ہو تو اپنے غرور کو پاؤں کے نیچے رکھو۔ 3 لوگ صرف موقعوں پر پہچانے جاتے ہیں: دانا غصے کے وقت، بہادر لڑائی کے وقت، اور دوست ضرورت کے وقت۔ انسان زندگی میں کچھ درد اپنی آنکھوں میں اور کچھ درد اپنی مسکراہٹ میں چھپا لیتا ہے۔ روزانہ کچی ادرک کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا اور چہرہ ہمیشہ جوان نظر آتا ہے۔ کسی کا دل مت دکھاؤ، وہ چاہے معاف بھی کر دے مگر بھولے گا نہیں۔ نیک تو کوئی بھی نہیں ہوتا، بس اللہ کی ذات عیب چھپانے والی ہے۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے، اگر آپ اس کو کافی سمجھتے ہیں تو آپ کے پاس سب کچھ ہے۔ جب تک تم اپنے پنکھ نہیں کھولو گے تب تک تمہیں یہ پتہ نہیں چلے گا کہ تم کتنی اونچائی تک پرواز کر سکتے ہو۔ برے وقت کا ایک فائدہ ضرور ہے، اپنے اور پرائے کی پہچان ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اچھے ہیں تو آپ لوگوں کو نہیں بلکہ لوگ آپ کو کھوتے ہیں۔ اور ناظرین کرام، توکل سیکھنا ہے تو پرندوں سے سیکھو کہ وہ جب شام کو گھر جاتے ہیں تو ان کی چونچ میں کل کے لیے کوئی دانہ نہیں ہوتا۔ وقت کی سکھائی ہوئی باتیں انسان کو عمر بھر یاد رہتی ہیں۔ اگر تم بادشاہ بھی ہو تب بھی اپنے والد کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ اکثر دل کی اور قسمت کی بھی آپس میں نہیں بنتی۔ جو لوگ دل میں ہوتے ہیں وہ قسمت میں نہیں ہوتے۔ بعض اوقات کوئی اچھی اور خوشی کی خبر ہم کو اپنے تک ہی محدود کر لینی پڑتی ہے، کیونکہ ہر کوئی آپ کی خوشی سے خوش بھی نہیں ہوتا۔ سب کچھ مل جاتا ہے مگر نہیں ملتے احساس کرنے والے لوگ۔ یہ زندگی صرف تب تک ہلکی ہے جب تک سارے بوجھ والدین نے اٹھائے ہوئے ہوں۔ لوگ دھوکہ غلط انسانوں سے کھاتے ہیں لیکن اس کا بدلہ اچھے لوگوں سے لیتے ہیں۔ ناظرین کرام، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔